रिस्पॉन्स तो ठीक है, मगर नायब वजीर आजम डार साहब कह रहे हैं इट इज अ वॉर क्राइम अगर ये करेंगे तो रिस्पॉन्स में क्या हम हमला करेंगे अगर पानी रोका गया? देखिए, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इस बात को वाजे कर चुकी कि पाकिस्तान विल रिस्पॉन्ड टू एनी अटेम्प्ट कि आपने पानी डाइवर्ट या रोका तो पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करेगा। वो ऑलरेडी पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के एलामिये में मौजूद है। हमने एक सीज फायर रीच किया है और इस सीज फायर के नतीजे में मुख्तलिफ ममालिक दुनिया के इन्वॉल्व हुए हैं। एंड लेट्स सी हाउ द सिचुएशन अनफोल्ड इन द कमिंग डेज। मगर पाकिस्तान ने अब तक कोई सीज फायर की वायलेशन नहीं की और आने वाले दिनों में सिचुएशन कैसे अनफोल्ड होती है ये देखना होगा। और डीजीएमओस के लेवल पे एक बातचीत का दौर भी आपने देखा कि हो चुका है। लेट्स सी कि आगे क्या मामला चलते हैं। आई अंडरस्टैंड इट्स अ वेरी फ्लूइड सिचुएशन, लेकिन सर आप दो टोक नहीं कह रहे कि हम अटैक करेंगे अगर उन्होंने हमारा पानी रोका, इफ दे डेयर टू। नहीं, मैं देखिए, मैं नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के एलामिये में अगर तो आपको कोई अभाम है तो मैं तो वो अभाम दूर कर रहा हूं ना जी। मैं कह रहा हूं कि पाकिस्तान विल रिस्पॉन्ड। उन्होंने कहा है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने, वो एक फोरम है जिसने एक फैसला लिया है और उसने कहा है कि अगर रोका गया, डाइवर्ट किया गया तो पाकिस्तान विल रिस्पॉन्ड। डीपीएम ने भी यही बात की है, गवर्नमेंट का ऑफिशियल स्टांस भी यही है। तो मैं तो बतौर मिनिस्टर इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट का ऑफिशियल स्टांस रख सकता हूं जो मैंने आपके सामने रख दिया है बड़े वाजे और नहीं दो सर, टोक इबाम तरीके नहीं से। है, बट आई वांट मोर क्लैरिटी। विल रिस्पॉन्ड से क्या मुराद है? यू कैन रिस्पॉन्ड डिप्लोमेटिकली, यू कैन रिस्पॉन्ड लीगली, यू कैन रिस्पॉन्ड मिलिटरली। सो आई वांट टू नो अबाउट द मिलिटरली। नहीं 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 नहीं, देखिए देखिए देखिए, विल रिस्पॉन्ड का क्या मतलब है? विल रिस्पॉन्ड का बड़ा क्लियर मतलब है कि पाकिस्तान के पास बहुत सारी ऑप्शंस ओपन होंगी और पाकिस्तान अपने लोगों को वो पानी का हक डिनाई नहीं करने देगा। डीपीएम ने भी यही बात की, मैं भी यही कह रहा हूं, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी भी यही कह रही है। तो वो तो बिल्कुल वाजे है कि पाकिस्तान के पास बहुत सारी ऑप्शन मौजूद हैं क्योंकि पाकिस्तान ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का एक डिसीजन लिया हुआ है। तो अच्छा ये मैं तार आपके साहब, सामने जंग रखना हो चाहता गई, अल्लाह का बहुत शुक्र है, फतह भी मिल गई। सिर्फ हम इसकी गवाही नहीं दे रहे, पूरी दुनिया इसकी गवाही दे रही है। मगर पाकिस्तान की पहलगाम हमले की तहकीकात का मुतालबा जो है, क्या इस पर आपको भारत आमादा होते दिखाई दे रहा है? क्योंकि अगर ये तहकीकात का मुतालबा मान लिया गया तो फिर तो भारत का पूरा पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया ही ठप हो जाएगा। देखिए, वो इस मुतालबे से भागे हुए हैं और इसी मुतालबे से भाग के उन्होंने इसकी आड़ में एक हमला किया जिसपे उनको मुंह की खानी पड़ी और अल्लाह के फजल से उन्हें शिकस्त फाश हुई। तो उनके पास तो देखिए कोई जवाब नहीं था। और इन्वेस्टिगेशन देखिए, जहां पे 9 लाख भारतीय फौज मौजूद है कश्मीरियों पे, निहत्ते और मजलूम कश्मीरियों पे मजालिम ढाने के लिए, वहां पे ये उनका सिक्योरिटी फेलियर और इंटेलिजेंस फेलियर है कि वो कोई ना तो उसको सुराग लगा सके, ना दुनिया को कुछ बता सके। दुनिया की तमाम पब्लिकेशंस ने, इंटरनेशनल मीडिया हाउसेस ने कहा कि भारत नाकाम रहा है एविडेंस प्रोवाइड करने में पाकिस्तान के खिलाफ, और ये पाकिस्तान पे एक बेसलेस एलिगेशन लगाया गया है। तो देखिए, अब ये वक्त बताएगा कि वो क्या करते हैं। मगर इन्वेस्टिगेशन से वो भागे हुए हैं और वो ना तो अपना केस साबित कर सके हैं, ना पाकिस्तान को जोड़ सके हैं, ना इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं। जंग में उनको शिकस्त हो चुकी है। तो आई थिंक मोदी ऑलरेडी एक बंद गली में जा चुका है और उसकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स भी तबाह हो चुकी है। और कल उसका जो एक हारे हुए प्राइम मिनिस्टर की स्पीच थी उसमें और पिछली बिहार की स्पीच में जमीन आसमान का फर्क था। तो अल्लाह ताला ने उसका गरूर खाक में मिलाया और ही हैज नो फेस तो टू शो तारड़ नाउ। साहब, अब इरेशनल प्लेयर है ना भारत, ये तो साबित हो गया, ये तो हमें समझ आ गई कि अब आप देखते हैं सबूत होते नहीं है, यूनिलैटरली एक सॉवरेन कंट्री पे हमला कर देता है, फिर झूठ बोलता है, मिस इन्फॉर्मेशन फैलाता है, प्रोपेगेंडा करता है। सो इरेशनल एंड नेबर वी कांट ट्रस्ट। पाकिस्तान को अब भारत के साथ तो जारियत और जंग की बाकायदा जो है वो एपिसोड्स के लिए तैयार रहना चाहिए। ये वाजे था कि भारत ने इस मफरूजे पर ड्यूरिंग दिस इंटायर टाइम अमल किया कि शायद हम अंदरूनी मसाइल और तकसीम की वजह से एक मुंह तोड़ जवाब या बिफिटिंग रिप्लाई या मुनासिब जवाब नहीं दे सकेंगे, जो कि गलत साबित हुआ। लेकिन तार साहब, क्या अब ये समझना जरूरी है कि मजीद झड़पों के इम्कान के साथ ये सबसे ज्यादा अहम हो चुका है कि अंदर की कुछ जो हमारी फॉल्ट लाइंस हैं उनको फिल फॉर हम एड्रेस करें और दूर करें? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तानी कौम ने बड़े इत्तेहाद और इत्तेफाक का मुजाहरा किया। पूरी कौम इकट्ठी हो गई, अपनी फौज और फौज पाकिस्तान के साथ खड़ी हो गई। तो देखिए, बड़ा एक अच्छा माहौल पैदा हुआ है। कौम ने इत्तेहाद और इत्तेफाक का मैसेज दिया और हमने भी ऑपोजिशन के हवाले से भी बड़ा एक मुस्बत किरदार अदा किया। ऑपोजिशन ने भी हमारे साथ मिल के दोनों हाउसेज में यक जबान होके
دشمن کو جواب دیا، تو ایک اچھا ماحول ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا کردار ادا کیا گیا ہے پاکستان کی تمام طبقات کی طرف سے، پولیٹیکل کلاس کی طرف سے، اپوزیشن گورنمنٹ الائک. تو بڑا ایک بہت بہتری آئی ہے حالات کے اندر. تو میرا خیال ہے پولیٹیکل ٹیمپریچر بھی کافی نیچے گیا ہے. یہ آپ کی بات درست ہے، پولیٹیکل ٹیمپریچر ابھی نیچے گیا ہے سر، اور ایک بہترین طور پہ یونٹی دکھائی دی ہے ہماری پولیٹیکل کلاس میں بھی، عوام کی طرف سے بھی، اینڈ the entire nation stood as one سپورٹنگ our brave armed forces. مگر بتائیے، دوران جنگ فوری رد عمل دینا انتہائی ناگزیر ہوتا ہے. یہ عمران خان کا بیان آ گیا اب سر جیل سے، تیسرا دن ہے آج جنگ بندی کا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جنگیں جو ہیں 60% جو ہے وہ اپنی نروز اور اعصاب پر لڑی جاتی ہیں، اور اسی لیے ایسی لیڈرشپ کا ہونا انتہائی اہم ہے بقول عمران خان کے، جسے قوم کی حمایت حاصل ہو، اور کوئی جو انسٹنٹلی فوری طور پر بڑے فیصلے کرنے اور کسی بھی حملے کا جواب دینے کی طاقت رکھتی ہو. وہ مزید کہہ رہے ہیں کہ اب حمایت جو ہے عوام کی وہ ناگزیر ہے، بڑی ضروری ہوتی ہے، اور قوم کا مورال بہت اہمیت رکھتا ہے کہ جو فوج کا سہارا بھی بنتا ہے. اس لیے میں مسلسل زور دے رہا ہوں کہ ہمیں اپنے لوگوں کو آئسولیٹ نہیں کرنا چاہیے اور نظام انصاف کو زندہ رکھنا ہے. کیا کہیں گے آپ ان کے اس تازہ ترین بیان پہ، رائٹ آن دا تھرڈ ڈے آف سیز فائر؟ دیکھیں، اب ہوز ٹو سے کہ یہ پیغام کس نے دیا، کیوں دیا، بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ میرا خیال ہے ارریلیونٹ ہے. ایک جنگ جیتنے کے بعد اسپرشنز کاسٹ کرنا انتہائی نامناسب ہے. اینڈ نو کامنٹس آن دس. آئی تھنک کہ ارریلیونٹ بیان ہے، اپنے آپ کو ریلیونٹ کرنے کی کوشش ہے. تو مطلب ایک جنگ جیت لی گئی، اس کے بعد ایک تنقیدی نگاہ سے کو بات کرنا، آئی تھنک اٹس ناٹ ریزنیبل. اچھا، ریلیونٹ بیان ہے، مگر سر اب پی ٹی آئی کے رہنما تو کہہ رہے ہیں سیز فائر کے بعد، وہ کہہ رہے ہیں، اس خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ دشمن کے ساتھ تو کر لی، اب ہمارے ساتھ بھی کر لیں. بیرسٹر گوہر بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم سے بھی اب سیز فائر کر لیں. آپ کو یاد ہوگا کہ کمیٹی سے کون بھاگا تھا جب ہم بات چیت کر رہے تھے، اور بڑے اچھے جذبے سے کر رہے تھے، اور چاہتے تھے کہ کوئی کنسنسس ڈیولپ ہو جائے. اس بات چیت میں ڈیڈ لاک ہماری وجہ سے نہیں تھا. وی ڈنٹ بیک آؤٹ، وی ڈنٹ رن اوے. تو اس کا ملبہ بھی ان پہ ہے. اس کا جواب بہتر یہ خود دے سکتے ہیں. اور آج رؤف حسن اور علیمہ خان کا نام ای سی ایل سے ہٹا دیا گیا. تاڑ صاحب، بڑا ریلیف ہے، اٹس اے بگ ریلیف. عمران خان کو بھی آپ لوگ کہیں نہ کہیں اب ریلیف دیں گے، جس طرح ان کی جماعت چاہ رہی ہے کہ یہ اب ایپیسوڈز میں ہونا ہے، تو اب ادھر بھی دیکھا جائے، اب ریاست کی سوچ اس حوالے سے تبدیل ہوئی ہے. دیکھیں، میں ایک تو علیمہ خان کے بیانات پہ اگین میں نہیں سمجھتا کہ میں کوئی کامنٹ کروں، ہاں، وہ کہہ رہی ہے کیونکہ نواز مودی کی بالکل یہ ایک جنگ ہے. مزے کا خیز بیانات، اور بالکل. اس ماحول کے اندر بھی ایک ڈیوائیڈ کی کوشش. میں تو کبھی اس ڈیوائیڈ کا پارٹ نہیں بن سکتا. ہاں. اور دیکھیے، کرپشن کے کیسز ختم کرنا، میں نہیں سمجھتا کہ وہ کورٹس کے پاس معاملہ ہے سارا. تو کورٹس میں جائیں، اپنی اپیل سنوائیں. 190 ملین پاؤنڈ کا ملک ریاض کا کیس سب کے سامنے ہے. تو اس میں کوئی مطلب بس جنگ کا تو کوئی تعلق نہیں ہے نا اس سے. تو وہ اپنی اپیل سنوائیں، ان کی ٹرن پہ اپیل لگے گی، اس میں بتائیں کہ جی ہم نے یہ نہیں کیا، اور جو بھی اس کا فیصلہ ہے وہ عدالتوں نے کرنا. بہت بہت شکریہ.